बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आले सय्यिदिना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने ये कंसेप्ट ज़रूर सुना होगा कि ज़मीन गोल नहीं है, चिपटी है, फ्लैट। मज़ेदार बात ये है कि ये सिर्फ ये मसला, वैसे तो खैर हमारे यहाँ के जो लिबरल्स हैं बेचारे, वो ये समझते हैं कि हर ऊट पटांग या गलत बात नौज़ुबिल्लाह शायद मुसलमानों ने की होती है या इंडो पाक के लोगों ने की होती है। लेकिन अल्लाह ताला का बड़ा लाख लाख शुक्र है कि फ्लैट अर्थ सोसाइटी अमेरिका के अंदर भी है। जिनके ख्याल के मुताबिक ज़मीन गोल नहीं है, ये वही लोग हैं जिनके ख्याल के मुताबिक इंसान कभी चांद पर भी नहीं गया, जो कॉस्मोस या स्पेस साइंसिस की जो मुख्तसरी कामयाबी हैं ये उनको भी नहीं मानते, ज़मीन को भी फ्लैट अर्थ मानते हैं। और उनको फ्लैट अर्थ का ख़ास तौर पर जिक्र इसलिए किया जाता है इस कंसेप्ट का कि जो फ्लैट अर्थ को फ्लैट मानता है, इनके गोल की वजह चिपटी मानता है, तो उससे कोई भी और साइंटिफिक एंडेवर या जो अचीवमेंट हुई है स्पेस साइंसिस के हवाले से, वो तो छोड़ ही देना उस बात को, जो एक बुनियादी चीज़ को नहीं मान रहा। मुझे ये मौजूद इसलिए अट्रैक्ट करता है कि जो फ्लैट अर्थ सोसाइटी टाइप मेंटालिटी है ना, कि जिनके ख्याल के मुताबिक इतनी तस्वीरें आने के बाद, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होने के बाद, जेम्स वेब होने के बाद, हबल टेलीस्कोप्स होने के बाद भी, जो यानी कि ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसकी वजह से आउटर स्पेस की, इवन मार्स तक की तस्वीरें हमारे पास मौजूद हैं। वहाँ में भी रोबोट्स हमारे इंसानों के फिरते फिरते रहते हैं। इसके बावजूद वो ज़मीन को अभी भी चपटा या फ्लैट मानने पे मुसिर हैं। तो ये एक मेंटालिटी का नाम है। ये बेसिकली सिर्फ फ्लैट अर्थ का मसला नहीं है। इसका मतलब ये है कि दुनिया की अभी भी एक बहुत बड़ी आबादी ऐसी है जो अभी तक सैकड़ों हज़ारों साल के अंदर जो इंसान के दिमाग ने मुख्तलिफ तरह की नई डेवलपमेंट्स की और करवाई, मुख्तलिफ इल्म इजाद किए, मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज के ज़रिए से दूर दराज कायनात के अंदर फैलना शुरू हो गया। इसके बावजूद बहुत सारे लोग मजहबी और गैर मजहबी वो लिटरेचर जो उस वक्त की साइंस के मुताबिक नहीं था, तो आज की साइंस के मुताबिक किस तरह से होना था, या आज की अचीवमेंट्स की तरह कैसे होना था, ये मेंटालिटी बेसिकली वो मेंटालिटी है कि जिस तरीके से पुराने ज़माने में कहा जाता था कि हम नए मज़हब को या इस्लाम को कैसे कबूल करें, हम अपने दादा परदादा या माँ बाप के जो मज़ाहिब हैं उनको कैसे छोड़ें। इसी तरीके से ये जो फ्लैट अर्थ सोसाइटी वाली मेंटालिटी है, ये बेसिकली वो मेंटालिटी है कि जी हमारी कदीम किताबों में हमारे पुराने बुज़ुर्गों ने, हमारे वालिदैन ने जिन अकायद पे पूरी तरह से यकीन रखा, उसको हम कैसे छोड़ें। तो ये एक मेंटल जिसे कहते हैं ना, एक पैटर्न है कि जो हमें दुनिया के अंदर तरक्की या मुख्तलिफ जो रवैये और सोशल नॉर्म्स और स्ट्रक्चर्स चेंज हो रहे हैं, इसको मानने का इजाज़त नहीं दे पा रहे होते। मुझे तो यहाँ तक लगता है कि ये जो सा हम बाज़ दफ़ा किसी क्लीन शेव बंदे को किसी तबलीगी जमात के साथ या किसी सिलसिले के अंदर या किसी मस्जिद के अंदर इत्तिकाफ़ बैठे देख के हैरान होते हैं कि क्लीन शेव बंदे का यहाँ पे क्या काम। या अगर खुदा ना खास्ता कोई मौलवी साहब भी ज़ाहिर इंसान हैं, अगर गलती से वो किसी सिनेमा के अंदर फिल्म देखने चले जाएं या अपने घर के बाहर खड़े होकर सिगरेट के कश ले रहे हों, तो हमारा दिमाग ये कहता है कि जिसकी दाढ़ी है वो सिगरेट नहीं पी सकता, जिसकी दाढ़ी नहीं है वो नमाज नहीं पढ़ सकता। मुझे ऐसा लगता है कि इस तरह की थॉट्स होना भी ये तकरीबन फ्लैट अर्थ सोसाइटी वाली मेंटालिटी की ही रिप्रेजेंटेशन है। मुझे ऐसा समझ आती है कि जब तक हम ज़माने के मुताबिक नई हकीकतों को, नई चीज़ों को और इंसान के मुख्तलिफ रवैये हो सकते हैं, यानी कि एक शराब पीने वाला बंदा नमाजी भी हो सकता है, और उसको इस बात का, मैं इसका मतलब ये नहीं कि खुदा ना खास्ता शराब पीने वाले को एक इजाज़त या क्रेडिट दे रहा हूँ कि चलो खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप ये बात समझने की कोशिश करें कि शराब पीने के बावजूद अगर वो नमाज पढ़ना शुरू हो गया है
تو ہو سکتا ہے اس نماز کی برکت سے کسی دن وہ شراب بھی چھوڑ دے. کم از کم یہ اس بندے سے تو بہتر ہے جو شراب بھی پیتا اور نماز بھی نہیں پڑھتا. اسی طریقے سے اگر آپ کوشش کریں مولوی صاحب کو میکڈونلڈ میں پیزا ہٹ میں کھانا کھانے دیں. اگر کوئی کہیں کا مؤذن ہے یا امام مسجد ہے وہ اگر کسی تھیٹر میں فلم دیکھنے چلا ہی جاتا ہے اور تمام مختلف اس کے علماء بھی اس کو پھینٹی لگا رہے ہیں کہ تو حرام کام پہ چلا گیا ہے، تو عام سادہ بندہ بھی تو اس کو انسان سمجھے کوئی بات نہیں. وہ اگر انٹرٹینمنٹ کے لیے فلم دیکھ لیتا ہے، ڈرامہ دیکھ لیتا ہے، اس کو بھی نیٹ فلکس کے 4 سیزنز کے بیچارے کو پتہ ہے، وہ سگریٹ پی لیتا ہے، اچھی جگہ سے کھانا کھا لیتا ہے، تو کیا ہم اس کو پورا کا پورا ریجیکٹ کر دیں گے؟ انسان میرے خیال کے مطابق مختلف عادات اور جذبات کا مجموعہ ہے. اس کے اندر ایک ہی وقت کے اندر مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. وہ چیز جو ہمیں فلیٹ اینڈ سوسائٹی والی تھاٹ سے نہیں نکلنے دیتی وہ انسان کا ایک ڈھیٹ پن ہے کہ ہم اپنے پرانے عقائد یا پرانی انڈرسٹینڈنگ کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے. ایک بار یاد رکھیے گا، فکری ارتقاء کے اندر، ہیومن ایوولوشن کے اندر آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی کہ ہاں ہم پہلے غلط ہو سکتے تھے یا ہماری پہلے انڈرسٹینڈنگ میں کمی ہو سکتی تھی. کبھی موقع ملے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کی متعلق جو مختلف سوانح عمری ان کی لکھی گئیں یا بایوگرافیز لکھی گئیں، اس کو سیرت کہتے ہیں، ہم ادب کے لحاظ سے کہنا بھی چاہیے، آپ وہ پڑھیے تو صحیح. آپ کو پتہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دور ہے مکہ اور مدینہ شریف کا، دونوں کے اندر بہت ساری جو کلچرل چیزیں عربوں کی پرانی تھی ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھیڑا ہی نہیں، اس کو ریجیکٹ ہی نہیں کرایا. لیکن اس کے باوجود بے شمار انسانی رویوں کے اندر بہتری کے لیے بہت ساری چیزیں انٹروڈیوس کرائیں. جب ہم یہ کہتے ہیں اور اس پہ ایمان رکھتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین اخلاق تھا، تو آپ کو ایک عجیب سی بات بتاؤں، اس بہترین اخلاق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو عرب کے اس وقت کے رواج عام رویے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان رویوں کے اندر ایک انقلاب لے کر آئے اور نئے رویے، نئے میل جول کے طریقہ کار کو انٹروڈیوس کرایا. یہ ہے اخلاقی ترقی. یعنی کہ اخلاقی ترقی کے اندر بھی آپ اپنے بیڈ یا کمزور رویوں کو چھوڑتے ہیں اور نئے کی طرف جو بہتر ہیں زمانے کے مطابق آتا ہے. اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو ایک وہ مشہور حدیث یاد ہوگی، وہ جس کی صحابی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپائنٹمنٹ کے وقت ایک انٹرویو کیا، جس کا مفہوم بنتا ہے قرآن سے میں نہیں ملے گا تو کیا کرے گا. انہوں نے فرمایا حدیث سے آپ کی ساتھ سے دیکھوں گا، ادھر سے بھی نہ ملا، ادھر سے بھی نہ ملا. تو انہوں نے کہا کہ میں پھر اپنا فیصلہ خود کروں گا. رسول نے کہا ویری گڈ، یہی کرنا چاہیے. تو دیٹ از وائی میرے خیال کے مطابق ایک مسلمان فلیٹ ارتھ سوسائٹی کی مینٹیلٹی رکھ ہی نہیں سکتا، کیونکہ مسلمانوں کے جو لیڈر ہیں، سب سے بڑے لیڈر، مین لیڈر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سب سے زیادہ نالج والے، سب سے زیادہ ماڈرنائزڈ، سب سے زیادہ پروگریسو انسان ہیں. اللہ بھلا کرے میرے شیخ صاحب کا کہ میرے شیخ صاحب نے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعارف کرایا، ان کی ذات مبارک کا مقام بتایا، ان کی تعلیمات کے متعلق بتایا، جس کی وجہ سے الحمدللہ میں فلیٹ ارتھ سوسائٹی والے لوگوں میں سے نہیں ہوں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.